अस्सलामुअलैकुम। मूनलाइट फिल्म्स के बैनर तले तैयार और रिलीज होने वाली ये फिल्म चौधरी ज़ियाउद्दीन के सरमाया से तैयार की गई, जिसकी कहानी ज़िया सरहदी ने तहरीर की। इस फिल्म के स्क्रीन प्ले को एस.एच. ज़ैदी ने लिखा। फिल्म के हिदायतकार कदीर गौरी थे। उर्दू जुबान की इस फिल्म के अक्कास बाहवाला नेट अजहर बरकी और सुहेल हाशमी थे, लेकिन फिल्म के क्रेडिट में मलिक जावेद का नाम वाज़े तौर पर नजर आता है। इस फिल्म को शाहनूर स्टूडियो में तैयार किया गया और 1969 की इस 95 नंबर की फिल्म का नाम था मेहमान। मेहमान के नुमाया अदाकारों में कमाल, दीबा, नबीला, असलम परवेज, लहरी, कुमार, नजमुल हसन, इमदाद हुसैन, हामिद, एमडी शेख, लड्डन, चक्रम, यूसुफ शौक, जानी विस्की और महबूब कश्मीरी शामिल थे। इस फिल्म की कहानी क्या थी, आइए देखते हैं। फिल्म की इब्तिदा एक अमीरजादे कामरान अदाकार असलम परवेज से होती है, जिसका बाप शराजी अदाकार नजमुल हसन, उसकी शादी अफ्रीका से आए रईस अहमद अदाकार कुमार की बेटी सनोबर अदाकारा दीबा से करना चाहता है, मगर कामरान जो पहले ही एक नर्स हमीदा अदाकारा नबीला से शादी कर चुका होता है, वो इस शादी से इनकार कर देता है। बाप की तरफ से जायदाद से बेदखली की धमकी सुनकर कामरान अपने एक शादी दफ्तर चलाने वाले दोस्त फारूक अदाकार कमाल से मदद की दरख्वास्त करता है, जो उसकी जगह कामरान बनकर लाहौर रईस अहमद के घर जाने का इरादा करता है, मगर रास्ते में पर्स खो जाने से गाड़ी में मौजूद एक शायर जख्मी अदाकार लहरी, जो रईस अहमद के घर ही जा रहा होता है, उसका टिकट चोरी करके नकली शायर बनकर रईस अहमद के घर पहुंच जाता है, जहां उसे शायर समझकर उसकी खूब आओ भगत होती है। अब वहां रहकर फारूक और सनोबर में कुर्बत बढ़ना शुरू हो जाती है। एक दिन सनोबर फारूक को बताती है कि वह अपने बाप के पसंद किए गए रिश्ते से खुश नहीं। इस बात का फायदा उठाकर फारूक सनोबर से कामरान के नाम खत लिखवाता है और सनोबर की तरफ से रिश्ता के लिए ना कर देता है, जिसे अपने बाप को दिखाकर कामरान की जान छूट जाती है। इधर लाहौर में कामरान और सनोबर की मोहब्बत परवान चढ़ती जाती है, मगर इसी दौरान असली शायर जख्मी अदाकार लहरी की आमद हो जाती है, जिससे रईस अहमद को असल सूरत हाल का पता चल जाता है और वो फारूक को बेइज्जत करके घर से निकाल देता है। सनोबर का दिल टूट जाता है और वो अपने बाप के साथ कराची चली आती है। फारूक कामरान से दरख्वास्त करता है कि वो सनोबर से मिलकर उसकी गलत फहमी दूर करे, लेकिन सनोबर की खूबसूरती देखकर कामरान का दिल बेईमान हो जाता है और कामरान सनोबर को देखकर अपना इरादा बदल लेता है। सनोबर से मिलकर वापिस आकर कामरान फारूक को सनोबर के मुतालिक झूठी बातें बताकर बदगुमान करने की कोशिश करता है। अब कामरान अपने बाप और रईस अहमद की मुलाकात दोबारा करवाता है और खत का सारा इल्जाम फारूक पर लगा देता है, जिससे दोनों के बाप कामरान और सनोबर की शादी पर राजी हो जाते हैं। कामरान से सनोबर की बातें सुनकर फारूक भी दिल बर्दाश्ता हो जाता है। एक दिन साहिल पर उसे सनोबर मिलती है, जिससे फारूक बात करने की कोशिश करता है, मगर सनोबर उसे बुरी तरह धुतकार देती है। इसी परेशानी में फारूक एक कार से टकराकर जख्मी हो जाता है, जिस पर सनोबर सब कुछ भूलकर उसे करीबी अस्पताल ले जाती है, जहां कामरान की बीवी हमीदा नर्स होती है। अस्पताल में फारूक और सनोबर में गलतफहमी दूर हो जाती है और उन दोनों का प्यार देखकर हमीदा भी बहुत मुतासिर होती है। अब हमीदा रोजाना इंजेक्शन लगाने फारूक और सनोबर के पास आने लगती है, लेकिन कामरान उन्हें एक दिन देख लेता है और दोबारा सनोबर को जाकर फारूक के खिलाफ भड़काता है, मगर मुंह की खाता है। अब कामरान हमीदा के पास जाकर उससे तलाक का मुतालबा करता है, मगर हमीदा के इनकार के बाद वो बच्चे को उठा ले जाता है और तलाक के बदले उसकी वापसी की शर्त रख देता है। लेकिन चालाकी से काम लेकर हमीदा फारूक और अपने बच्चे को एक दिन मारने की कोशिश करता है और उन्हें मरा हुआ समझ के छोड़ जाता है। कामरान और सनोबर की शादी का दिन आ जाता है, लेकिन ऐन शादी के वक्त हमीदा जो बच गई होती है, वो अपने बच्चे के साथ आन मौजूद होती है और कामरान के बाप से अपना हक मांगती है। कामरान उसे झुटलाता है, मगर वहां भेस बदल कर आया फारूक भी अपना आप जाहिर करके सबको शुरू से लेकर आखिर तक कामरान की तमाम कहानी बता देता है।
زمانہ شناس کامران کا باپ شہرازی ساری صورتحال بھانپ لیتا ہے اور حقیقت سمجھ جاتا ہے۔ اب کامران اور حمیدہ کے درمیان فیصلہ کروانے کے لیے قرآن پر دونوں کا ہاتھ رکھوایا جاتا ہے، مگر کامران کے ہاتھ رکھنے سے پہلے حمیدہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے اور خود کو قصوروار کہہ دیتی ہے۔ یہ دیکھ کر کامران کے باپ کو اپنے بیٹے کے گناہ گار ہونے کا یقین ہو جاتا ہے۔ وہ حمیدہ اور اپنے پوتے کو اپنا کر انہیں لے کر کامران کو وہیں چھوڑ کر چلا جاتا ہے اور صنوبر کا باپ اس کی شادی فاروق سے کر دیتا ہے۔ یوں کامران ناکام ہو جاتا ہے اور فلم ختم ہوتی ہے۔ اس فلم کا میوزک کیا تھا آئیے دیکھتے ہیں۔ مالا، سلیم رضا اور احمد رشدی کے گائے گانوں کی شاعری قتیل شفائی نے کی، جن کا میوزک ماسٹر عنایت حسین نے ترتیب دیا۔ ان میں مالا نے 4، سلیم رضا نے 1 اور احمد رشدی نے 1 سولو گیت گایا، جبکہ احمد رشدی اور مالا نے 1-2 گانا گایا۔ 7 گانوں پر مشتمل اس فلم میں مالا کے بیٹھے ہیں روپ بدل کے کیسے کیسے چہرے، یہ گیت اداکارہ نبیلہ پر پکچرائز ہوا۔ جن کو نظر آئے تھے ان آنکھوں میں ستارے، یہ گیت اداکارہ دیبا پر عکس بند ہوا۔ جن کو نظر آئے تھے ان آنکھوں میں ستارے، میری معصوم سہیلی اسے اب یاد نہ کر، یہ گیت اداکارہ دیبا پر فلمایا گیا۔ میری معصوم سہیلی اسے اب یاد نہ کر، میری معصوم سہیلی۔ نہ کیا بدنام کسی کو، نہ کسی کو تہمت دی ہے، یہ گیت اداکارہ نبیلہ پر شوٹ ہوا۔ نہ تو کیا بدنام کسی کو، نہ کوئی تہمت دی ہے، میں نے صرف محبت کی ہے۔ سلیم رضا کا کیوں چاند سے مکھ پر غم کے بادل چھا گئے ہیں، یہ گیت اداکار کمال پر پکچرائز کیا گیا۔ کیوں چاند سے مکھ پر غم کے بادل چھا گئے ہیں، مت کرو کسی سے پیار بڑے فرما گئے ہیں۔ احمد رشدی کا سنا ہے تیری آنکھوں میں ستارے جگمگاتے ہیں، یہ گیت اداکار کمال پر عکس بند کیا گیا۔ سنا ہے تیری آنکھوں میں ستارے جگمگاتے ہیں۔ احمد رشدی اور مالا کے مجھے پاس بلا لے میرے پیا، یہ گیت اداکار کمال اور اداکارہ دیبا پر فلمایا گیا۔ مجھے پاس بلا لو میرے پیا، ساکن رسیلے بول کے مجھے پاس بلا لو۔ ناظرین، یہ فلم 17 اکتوبر 1969 بروز جمعہ کو پنجاب اور 31 اکتوبر 1969 بروز جمعہ کو سندھ سرکٹ میں نمائش کے لیے پیش کی گئی۔ کراچی میں اسے پلازا، خیام، زینت، شالیمار، نیرنگ، ڈرائیو ان، سپر، ریجنٹ، سوسائٹی، نگینہ، شبنم، شاہین، مہتاب، حیدرآباد کے اوڈین، کوئٹہ کے غازی اور لاہور کے ریگل میں ریلیز کیا گیا، مگر اس فلم نے زیادہ سے زیادہ 18 ہفتے اور کم سے کم 9 ہفتے کا بزنس کیا۔ اس فلم نے نہ تو کوئی جوبلی منائی اور نہ ہی کسی درجہ بندی میں شامل ہو سکی۔ یوں یہ فلم کسی بھی درجہ بندی میں شامل ہوئے بغیر ماضی کی پاکستانی فلمی صنعت کا حصہ بن گئی۔ تو یہ تھا فلم مہمان کا ایک مکمل ریویو۔ امید ہے آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک کیجئے، گلفام کو اجازت دیجئے۔ اگلے ویڈیو میں ایک نئی فلم کے ریویو کے ساتھ آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔